हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू केव हॉरर स्टोरीज़। दोस्तों, मैंने ये वाक़या आज तक किसी को नहीं सुनाया, ना कि इसलिए कि मुझे डर लगता था, बल्कि इसलिए कि मैं खुद नहीं जानता था कि उस रात मेरे साथ हुआ क्या था और क्यों हुआ था। ये कहानी मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा खौफ है, और शायद जब आप इसे सुनेंगे तो आपको भी लगेगा कि कुछ सड़कें सिर्फ सफ़र के लिए नहीं होती, बल्कि कुछ रास्ते लौटने नहीं देते। ये सन 2022 की बात है। मेरी नई नई नौकरी पेशावर में लगी थी और मैं इस्लामाबाद से हर हफ्ते आता जाता था। स्वात मोटरवे मेरे लिए एक नेमत थी, जो कि साफ़ सुथरी, हमवार और आम सड़कों से कहीं ज़्यादा महफूज थी। लेकिन जिस रात की मैं बात कर रहा हूँ, वो कोई आम रात नहीं थी। वो जुमे की रात थी। मैं दफ्तर से लेट निकला। रात के तकरीबन 10:30 बजे मैंने अपनी गाड़ी निकाली। मौसम कुछ अजीब सा था, हल्की हल्की ठंड, धुंध नहीं मगर आसमान पे अजीब सा हल्का सा नीलापन था, जैसे कि मुकम्मल अंधेरा ना हो, और चांद वो भी मुकम्मल नहीं था मगर जगमगा रहा था। मैं अपनी गाड़ी में अकेला था, एफएम भी बंद था और मेरे फ़ोन की बैटरी भी कम थी। बस सन्नाटा। मोटरवे पर जैसे ही मैं दाखिल हुआ तो कुछ देर बाद मुझे लगा कि जैसे मैं अकेला नहीं हूँ। पहला अजीब लम्हा तब आया जब कमर्शियल प्लाजा के करीब एक गाड़ी पीछे से आई और कुछ देर मेरी गाड़ी की रफ्तार के बराबर चलने लगी। वो एक सफ़ेद कलर की पुरानी करोला विंटेज मॉडल थी। उसका नंबर प्लेट तो नज़र नहीं आ रहा था, और सबसे अजीब बात कि उस गाड़ी के अंदर की लाइट ऑन थी। मैंने ध्यान नहीं दिया, सोचा कि कोई फैमिली होगी, शायद किसी बच्चे की वजह से अंदर की लाइट ऑन हो। लेकिन फिर अगले 2 किलोमीटर में जब मैंने रफ्तार कम की तो वो गाड़ी भी कम करती चली गई। मैं रफ्तार बढ़ाता तो वो भी मेरे साथ साथ अपनी रफ्तार बढ़ा देता। यहाँ से मुझे लगा कि मामला मामूली नहीं है। मैंने अपनी गाड़ी एक साइड पर ले जाकर स्लो कर दी ताकि वो आगे निकल जाए, और हाँ, वो गाड़ी गुजर गई, मेरी गाड़ी से आगे निकल गई। मगर जब मैंने उसे गौर से देखा तो ड्राइविंग सीट खाली थी। जी हाँ, उस गाड़ी की ड्राइविंग सीट खाली थी। मैंने भी यही सोचा जो आप सोच रहे हैं कि शायद मुझे वहम हुआ हो, शायद शीशा रिफ्लेक्ट कर रहा हो। मगर मैंने कई बार आंखें मसल कर देखा, उस गाड़ी की ड्राइविंग वाली सीट बिल्कुल खाली थी और वो गाड़ी खुद बहुत चल रही थी। फिर मैं रुका, कुछ देर के लिए गाड़ी बंद की, सोचा कि मुझे नींद आई है या मेरा दिमाग थका हुआ है। लेकिन जैसे ही मैंने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और एक अजीब बात हुई। बाहर निकलते ही मुझे लगा जैसे हवा का दबाव ज़्यादा है, सांस लेना मुश्किल हो रहा था, जैसे हवा में नमी नहीं, कोई दबा हुआ खौफ हो। मोटरवे पूरा वीरान था, आसपास कोई रोशनी नहीं। मैंने पलट कर देखा तो वो सफ़ेद गाड़ी कुछ फासले पर सड़क के किनारे खड़ी थी, और फिर वो गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता पीछे की तरफ यानी कि रिवर्स में चलने लगी, और बग़ैर ड्राइवर के। दोस्तों, ये वो लम्हा था जहाँ मैंने पहली बार सोचा कि ये ख्वाब नहीं है। मैं गाड़ी में वापस बैठा, इंजन स्टार्ट किया और पूरी रफ्तार से गाड़ी निकाल दी, 120, 130, और फिर मेरे दिल ऐसे धड़क रहा था जैसे मेरी पसलियाँ तोड़कर बाहर निकल आएगा। लेकिन जैसे ही मैंने पिछले शीशे में देखा तो वही गाड़ी बिल्कुल मेरे पीछे फिर से आ रही थी। इस बार ना उसकी लाइट्स ऑन थी, ना वो हॉर्न दे रही थी, बस खामोशी से मेरे पीछे पीछे आ रही थी, जैसे कोई मकसद हो, जैसे वो मुझे कहीं ले जाना चाहती हो। मैं चीखना चाहता था, लेकिन मेरे साथ कोई नहीं था। फिर मैंने वो किया जो शायद मैंने ना किया होता। मैंने मोटरवे के एक इमरजेंसी ब्रेक पॉइंट पर गाड़ी रोक दी और दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया, ये देखने के लिए कि वो क्या है। लेकिन जो कुछ मैंने देखा वो शायद मेरी ज़िंदगी की सबसे ख़तरनाक गलती थी। जब मैंने अपनी गाड़ी रोकी और दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला तो मेरे हाथ कांप रहे थे, और मेरे दिल के धड़कने की आवाज़ मुझे अपने ही कानों में सुनाई दे रही थी, बिल्कुल साफ़ सुथरी। मेरे सामने सड़क बिल्कुल सुनसान थी, स्याह तारकोल जैसी मौत, और थोड़े ही फासले पर वही सफ़ेद करोला बिल्कुल खामोश खड़ा था। मैंने हिम्मत की, कदम बढ़ाए, और जैसे ही मैंने 3 कदम आगे लिए तो उस गाड़ी की हेडलाइट्स खुद ब खुद ऑन हो गई, और मैं एकदम रुक गया। मेरे कदम जम गए, क्योंकि ना कोई आवाज़, ना कोई हिलचल, सिर्फ वो रोशनी जो मेरे सीने से टकरा रही थी, जैसे किसी ने बंदूक का निशाना ले लिया हो। और फिर उस कार का एक दरवाज़ा आहिस्ता आहिस्ता खुला, ना झटके से
نہ زور سے، بس ایک عجیب سی نرمی کے ساتھ، جیسے ہوا نے اسے دھکیل دیا ہو۔ میں نے جھک کر دیکھنے کی کوشش کی کہ اندر کوئی ہے یا نہیں، لیکن اس گاڑی کا اندرونہ مکمل اندھیرے میں تھا۔ لائٹیں آن تھی مگر اندر صرف کالا خلا، جیسے کسی نے سیٹیں، اسٹیئرنگ، سب کچھ نگل لیا ہو، جیسے اندر کچھ تھا ہی نہیں۔ پھر اسی لمحے میرے فون کی گھنٹی بجی۔ میں چونک اٹھا، کیونکہ جیسے ہی میں نے اپنا فون نکالا تو میرے فون کے اسکرین پر کچھ نہیں تھا، نہ نمبر، نہ کوئی نام، صرف انکمنگ کال۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے وہ کال اٹینڈ کی اور موبائل اپنے کان سے لگایا، اور دوسری طرف سے جو آواز آئی اس نے میری ریڑھ کی ہڈی میں کپ کپی دوڑا دی۔ وہ آواز کچھ یوں تھی، کیا تم نے اسے دیکھ لیا؟ یہ ایک عورت کی آواز تھی، دھیمی جیسے سرد ہوا کی سرسراہٹ، مگر ہر لفظ سیدھا میرے دماغ میں گونج رہا تھا۔ میں نے ایک دم فون نیچے پھینکا اور واپس اپنی گاڑی کی طرف دوڑا، لیکن میری گاڑی وہاں تھی ہی نہیں۔ میری وہ سیاہ کلر کی مہران جو میں نے خود خریدی تھی، جو 5 منٹ پہلے تک میرے ساتھ تھی، اب وہاں موجود ہی نہیں تھی۔ وہاں صرف سڑک، سنسان سڑک، سناٹا اور وہ سفید کرولا، اور میری گاڑی غائب تھی۔ میں نے خود کو زور سے تھپڑ مارا، آنکھیں مسلی، اور میں نے خود سے کہا کہ کیا میں خواب میں ہوں یا یہ کیا چل رہا ہے؟ لیکن سب کچھ اصلی تھا۔ ہوا کی خوشبو، ٹھنڈک، زمین کی سختی، سانس کی تیزی، سب کچھ زندہ تھا۔ تب اچانک ایک ٹول پلازا کی لائٹ دور سے دکھائی دی مجھے۔ میں نے اپنے ہوش سنبھالے اور پیدل ہی اس طرف چل پڑا۔ تقریباً 10 منٹ بعد جب میں وہاں پہنچا تو ایک شخص کیبن میں بیٹھا تھا۔ میں نے اسے سب کچھ بتایا، تھوڑا ہانپتے ہوئے، تھوڑا کانپتے ہوئے۔ وہ خاموشی سے سب سنتا رہا، اور پھر اس نے صرف ایک جملہ کہا، تم وہ واحد بندے نہیں ہو جسے وہ سفید گاڑی نظر آئی ہے۔ یہ سن کر میں حیران ہو گیا، اور میں نے اسے کہا کہ کیا مطلب، آپ کو بھی کچھ پتہ ہے؟ وہ کیبن سے نکلا، سگریٹ جلائی اور بولا، ہاں، ہر سال 1-2 بندے ایسے آتے ہیں جو اس گاڑی کا ذکر کرتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ وہ گاڑی موٹر وے پر خود چل رہی تھی، کوئی کہتا ہے کہ اس میں عورت بیٹھی تھی، اور کوئی کہتا ہے کہ اس کا پیچھا ہوا۔ لیکن سنو، وہ گاڑی کبھی کسی شہر میں داخل نہیں ہوتی۔ میں بے یقینی سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا، اور پھر میں نے اسے بولا، لیکن پھر وہ گاڑی جاتی کہاں ہے؟ وہ بولا، پتہ نہیں، بس اتنا جانتا ہوں کہ جو لوگ اس کا پیچھا کرتے ہیں یا تو اسے روکنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ اکثر کچھ دن بعد یا تو پاگل ہو جاتے ہیں یا پھر غائب ہو جاتے ہیں۔ اس کی یہ باتیں میں سن رہا تھا۔ میں بالکل خاموش کھڑا رہا۔ میری سانسیں بند ہو رہی تھی اور ذہن جیسے بند ہو چکا تھا۔ لیکن پھر اس نے ایک اور بات کہی، ایسی بات جس نے میری روح کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس نے کہا، کیا تم نے فون پر اس عورت کی آواز سنی تھی؟ دوستو، یہاں پر اس کی یہ بات سن کر میں نے چونک کر اس سے پوچھا، آپ کو کیسے پتا؟ وہ سگریٹ کا کش لیتے ہوئے بولا، جس کو وہ گاڑی نظر آتی ہے اس کو وہی کال بھی آتی ہے، اور جس نے وہ کال سن لی اس کے ساتھ کہانی ختم نہیں ہوتی۔ دوستو، میں اس ٹول پلازا کے ملازم کی یہ سب باتیں سن کر ششدر تھا۔ میرے دماغ میں صرف ایک ہی سوال گونج رہا تھا کہ یہ سب میرے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ پھر اس بندے نے مجھے پانی دیا اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ میں باقی سفر نہ کروں، صبح کا انتظار کروں اور اسی کیبن کے برابر بنے ایک چھوٹے سے ریسٹ ایریا میں کچھ دیر آرام کر لوں۔ میں اس وقت اتنا تھکا ہوا تھا کہ انکار نہ کر سکا، لیکن مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں نے موبائل نکالا، جو ابھی کچھ دیر پہلے بند ہو چکا تھا وہ ابھی آن تھا، اور اس کی بیٹری 34%، جیسے کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ اور پھر میں نے اپنے موبائل کی کال لاگ چیک کی، لیکن اس خاتون کی کال کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ پھر اچانک مجھے خیال آیا کہ شاید CCTV کیمروں میں وہ سفید گاڑی نظر آئی ہو۔ میں اٹھا، واپس اس کیبن میں گیا اور ٹول والے سے کہا، بھائی پلیز اگر آپ مجھے وہ کیمروں کی فوٹیج دکھا سکیں جس وقت میں آیا تھا، بس 5 منٹ۔ اس نے حیرت سے دیکھا، پھر ہلکا سا مسکرایا اور بولا، تم جیسے لوگ ہمیشہ یہی کہتے ہیں۔ لیکن پھر وہ کیبن کے اندر گیا اور چند منٹ بعد ایک چھوٹی سی اسکرین پر ویڈیو آن کی، اور اب جو کچھ میں نے اس میں دیکھا وہ شاید پوری کہانی کا سب سے بڑا جھٹکا تھا، کیونکہ CCTV میں میری گاڑی موٹر وے پر رکی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ پھر میں باہر نکلتا ہوا
لیکن میرے سامنے کوئی سفید گاڑی تھی ہی نہیں، نہ سڑک پر نہ سڑک کے سائڈ پر، کچھ بھی نہیں تھا، بالکل سنسان موٹر وے تھی۔ میں نے چیخ کر کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھی ہے، میرے پیچھے آ رہی تھی وہ گاڑی، اس کا دروازہ کھلا تھا، ہیڈ لائٹس آن تھی، فون بھی آیا تھا مجھے۔ وہ شخص بولا، لوگ ہمیشہ یہی کہتے ہیں ہر بار، لیکن ویڈیو کچھ اور دکھاتی ہے۔ دوستو اب میرے اندر کچھ ٹوٹنے لگا تھا، میں جیسے پاگل ہو رہا تھا۔ لیکن پھر اس بندے نے ایک ایسا سوال کیا جس نے سب کچھ بدل دیا۔ اس نے کہا، کیا تم نے بچپن میں کبھی کوئی قبرستان کے قریب اکیلے وقت گزارا تھا؟ میں ہکا بکا رہ گیا۔ میں نے ایک جواب میں کہا، جی ہاں۔ وہ بولا، اکثر وہ لوگ جن کو یہ سفید گاڑی نظر آتی ہے، ان کا ماضی میں کسی نہ کسی مقام پر مردہ خاموشیوں سے واسطہ رہا ہوتا ہے، جیسے قبرستان میں کھیلنا، کسی پرانی لاش کو چھونا، یا کسی ایسے واقعے کا گواہ بننا جو عام آنکھیں نہ دیکھ سکے۔ یہ گاڑی کسی کو بھی نہیں دکھتی، یہ صرف اسے نظر آتی ہے جس کے اندر کچھ جاگ چکا ہو۔ دوستو یہ بات سن کر میرے ذہن میں فلیش بیک آیا، جس میں 10 سال کا تھا اور دادا کے گاؤں میں کھیلتے کھیلتے میں ایک پرانے قبرستان کے پاس چلا گیا تھا۔ ایک کچی قبر آدھی کھلی ہوئی تھی اور تجسس میں نے اس میں جھانک لیا تھا۔ مجھے تب کچھ خاص نہیں لگا تھا، مگر کیا یہ وہی لمحہ تھا؟ کیا وہی کنیکشن تھا جس نے مجھے آج یہاں لا کر کھڑا کر دیا تھا؟ پھر میں نے وہ رات اسی کیبن میں اس بندے کے ساتھ ہی گزاری، اور صبح ہوتے ہی جب میں اس کیبن سے باہر نکلا تو میری گاڑی کچھ دور وہیں پر کھڑی تھی جہاں سے غائب ہو چکی تھی، اور میں نے صبح سویرے اپنی سفر دوبارہ شروع کیا۔ لیکن رات والا خوف اب بھی میرے ذہن میں گونج رہا تھا، لیکن اب میں سیکھ چکا تھا کہ یہ وہ چیزیں نہیں جو ہر کسی کو نظر آتی ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو صرف اسے دکھائی دیتی ہیں جو کسی نہ کسی وقت کسی غیر مرئی دنیا کو چھو چکا ہو۔ اب میں اسلام آباد پہنچ چکا تھا، سب کچھ بظاہر تو نارمل تھا، لیکن میرے دل کے اندر کچھ ہمیشہ کے لیے بدل چکا تھا۔ میں نے وہ راستہ دوبارہ کبھی نہیں اپنایا۔ سوات موٹر وے اب بھی چلتی ہے، لوگ وہاں سے گزرتے ہیں، مگر کچھ لوگوں کے لیے وہ سڑک صرف ایک راستہ نہیں بلکہ ایک دروازہ ہوتا ہے، ایسی دنیا کا دروازہ جہاں سے واپس آنا ہمیشہ ممکن نہیں ہوتا۔ دوستو یہ ایک سچی کہانی تھی یا وہم، یہ فیصلہ آپ کریں، مگر اگر آپ کبھی رات کے وقت سوات موٹر وے پر تنہا جا رہے ہوں اور کوئی سفید گاڑی آپ کا پیچھا کرے تو یاد رکھیے گا، اپنی گاڑی کو روکنا مت، پلٹ کر بھی مت دیکھنا، اور اگر آپ کو کسی انجان نمبر سے فون آئے تو ہرگز جواب مت دینا۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی پہلی ہارر سٹوری، تو چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ہارر سٹوری کی طرف۔ دوستو کبھی آپ نے کسی اجنبی کی نظروں میں ایسا خالی پن دیکھا ہے کہ ایسا لگے کہ جیسے وہ دنیا میں ہو کر بھی دنیا میں نہ ہو؟ جی ہاں، میں نے دیکھا ہے، اور وہ ایک معمولی ملاقات نہیں تھی، اس نے میری پوری زندگی بدل دی۔ کبھی کبھی میں آج بھی سوچتا ہوں کہ اگر اس رات میں رکشہ سے نہ اترتا تو شاید آج یہ سب کچھ بتانے کے قابل بھی نہ ہوتا۔ یہ تقریباً 7 سال پرانی بات ہے۔ سردیوں کی ایک اندھیری شام تھی، میں لیاقت آباد میں اپنے ایک دوست کے ہاں بیٹھا تھا۔ رات دیر تک بیٹھک چلتی رہی۔ 12:30 بجے کے قریب جب میں واپس نکلا تو سڑکیں ویران ہو چکی تھی۔ میرے پاس اپنی بائک تو نہیں تھی، تو میں نے وہیں سے چاندنی چوک کے لیے رکشہ کر لیا۔ رکشے والا بھی تھوڑا سا عجیب سا لگ رہا تھا، بالکل خاموش، بالکل چپ چاپ۔ راستے میں نے اس سے 2 بار بات کرنے کی کوشش کی، لیکن اس نے بس سر ہلا دیا۔ جب ہم ناظم آباد نمبر 4 کے قریب پہنچے تو سڑک کے کنارے ایک عورت کھڑی تھی، دھوئے کے بادلوں میں لپٹی ہوئی، جیسے سردی کی دھند اس کے ارد گرد منڈلا رہی ہو۔ اس نے ہاتھ دیا، رکشہ والے نے بغیر کچھ پوچھے رکشہ روک لیا۔ وہ عورت آہستہ آہستہ آئی اور میرے برابر میں بیٹھ گئی۔ اس کے کپڑے عجیب سے پرانے انداز کے تھے، جیسے کوئی 80 کی دہائی کی فلم کی ہیروئن ہو۔ میں نے رکشہ والے سے کہا، یہ عورت کہاں اترے گی؟ اس نے پیچھے دیکھے بغیر بس اتنا کہا، یہ بتا دے گی خود ہی تمہیں۔ اس عورت نے میری طرف دیکھا، اور دوستو اس کی آنکھیں خالی تھی، بالکل سفید، ان میں پتلیاں نہیں تھی، لیکن پھر بھی اس کی آنکھیں میرے اندر جھانک رہی تھی۔ مجھے لگا جیسے اس نے میرے ماضی کی ہر غلطی دیکھ لی ہو۔ پھر میں نے آہستہ سے اس عورت سے پوچھا، آپ نے کہاں جانا ہے؟ اس نے دھیرے سے کہا،
जहाँ तुम जा रहे हो वहीं। अब यहाँ पर मैं सुन हो गया था। मुझे लगा कि जैसे ये कोई मजाक है, लेकिन उसकी आवाज़ जैसे किसी पुराने टेप रिकॉर्डर से आ रही हो, थोड़ी धीमी, थोड़ी खनकदार और थोड़ी गैर इंसानी। फिर रिक्शा अपनी मंजिल की तरफ चलता रहा, और अजीब बात तो ये थी कि हम 3 बार वही मोड़ काट चुके थे, वही खंबा, वही सन्नाटा और वही बंद दुकान। मुझे समझ आ गई कि हम चक्कर काट रहे हैं। मैंने रिक्शे वाले को ज़ोर से कहा, भाई तुम बार बार एक ही जगह क्यों ले जा रहे हो? उसने कोई जवाब नहीं दिया। मैंने मुड़कर उस औरत को देखा। अब वो मुझे घूर नहीं रही थी, बल्कि उसकी आंखें बंद थी, लेकिन उसके होंठ हिल रहे थे। वो कुछ पढ़ रही थी, कोई मंत्र या विर्द। और दोस्तों, जैसे ही उसके लब हिले तो मेरे मोबाइल की बैटरी जो 78% थी, 1 सेकंड में मेरा मोबाइल ऑफ हो गया, बैटरी डाउन हो गई। मैंने रिक्शे वाले का कंधा झंझोड़ा। ओ भाई, कहाँ लेके जा रहे हो? उसने पहली बार मुड़कर मुझे देखा, और उसकी आंखें वही थी जो उस औरत की थी, बिल्कुल सफ़ेद। और उसने कहा, अब ये तुम्हारी मंजिल है। तभी रिक्शा अचानक झटके से रुका, और सामने जो जगह थी वो एक कब्रिस्तान था। अंधेरा, सन्नाटा और चारों तरफ पुरानी झुकी हुई कब्रें। फिर उस लम्हे मुझे लगा कि या तो मैं ख्वाब में हूँ या ये ज़िंदगी का सबसे बड़ा सच मेरे सामने खड़ा है। कब्रिस्तान के सामने रिक्शे का रुकना मेरे लिए एक धचका था, लेकिन जो चीज़ उससे ज़्यादा खौफनाक थी वो खामोशी थी। ना कोई कुत्ता भौंक रहा था, ना कोई पत्ता हिल रहा था, बस एक ठहरी हुई भारी खामोशी। मैंने फ़ौरन नीचे छलांग लगाई और पीछे मुड़कर देखा तो रिक्शा ड्राइवर और वो औरत तीनों गायब थे। जी हाँ, ना कोई शोर, ना कोई इंजन की आवाज़, ना कोई रिक्शा चलने की आवाज़, बस मैं और एक सुनसान कब्रिस्तान। अब आप शायद सोच रहे होंगे कि मैं भागा क्यों नहीं। मैं भी यही सोच रहा था, लेकिन मेरे पैर जैसे ज़मीन से चिपक गए थे। सांस लेने में भी बहुत दिक्कत हो रही थी। इसी लम्हे कब्रिस्तान की तरफ से एक आवाज़ आई, आ गए। मैं एकदम पीछे हटा और मेरे दिल की धड़कन बढ़ चुकी थी। मैंने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई, लेकिन कुछ दिखाई नहीं दिया। फिर एक झाड़ी के पीछे से वही औरत निकली, लेकिन इस बार उसके हाथ में लकड़ी का खस्ता हाल एक बक्स था। उसने मेरी तरफ देखा और कहा, ये तुम्हारा है। मैंने पीछे हटना चाहा, लेकिन अचानक मेरे इर्द गिर्द 4 कब्रें फटने लगी। जी हाँ, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई अंदर से निकलने की कोशिश कर रहा हो। एक कब्र से हाथ बाहर निकला। उसकी उंगलियां बिल्कुल काली, नाखून तेज, और उंगलियों के बीच कुछ बंधा हुआ जैसे कोई तावीज़ हो। मैंने चीखने की कोशिश की, लेकिन मेरी आवाज़ जैसे मेरे गले में ही अटक गई। फिर अचानक उस औरत ने वो बक्स मेरे पैरों के करीब फेंका। बक्स गिरा और मेरे पैरों में खुल गया। उसके अंदर था मेरा शनाख्ती कार्ड, मेरे स्कूल का पुराना कार्ड, मेरे वालिद की पुरानी तस्वीर, और सबसे आखिर में एक पुराना ख़त पे मेरे नाम के साथ लिखा था, हम तुम्हें कब से बुला रहे थे, अब वापस जाने का वक्त नहीं। उसी वक्त मेरे फ़ोन पर एक कॉल आई। मेरा फ़ोन जो अचानक ऑफ हो चुका था, वो शायद मेरे जेब में खुद ब खुद ऑन हो गया था। मैंने स्क्रीन देखी तो अम्मी, यानी कि मेरे अम्मी की कॉल थी। यह देखकर मेरे हाथ काम गए, क्योंकि मेरी अम्मी तो 3 साल पहले इंतकाल कर चुकी थी। कांपते हाथों से मैंने वो कॉल उठाई तो दूसरी तरफ से आवाज़ आई, बेटा इसके साथ मत जाना, वो इंसान नहीं है। मैंने झट से वो कॉल काट दी और पीछे मुड़ा, लेकिन वो औरत अब मुझसे सिर्फ 2 कदम के फासले पर थी। उसकी आंखों से धुआं निकल रहा था, और उसके चेहरे पर वही लकीर थी जो मैंने बचपन में अपनी खाला के जनाजे पर देखी थी, यानी कि मौत की लकीर। उसने अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ाया, और उस लम्हे मुझे महसूस हुआ जैसे मेरे जिस्म का सारा खून पीछे खींचे जा रहा हो। और फिर अचानक सब कुछ अंधेरे में डूब गया। मैं नीचे गिर पड़ा। फिर जब मेरी आंख खुली तो मेरा पूरा बदन बोझल था। मेरे सर में दर्द था जैसे कोई घंटियाँ बजा रहा हो। मैं जिस कमरे में था उसकी दीवारों पर ना सिर्फ काले निशानात थे, बल्कि छत से बंधी रस्सियाँ, जलती हुई लोहान की खुशबू, और दरमियान में बना वो पुरस्रार दायरा जो मुझे बता रहा था कि ये कोई आम जगह नहीं। मैं उठा और दीवार से टेक लगाकर बैठ गया। मेरे सामने एक छोटा सा मेज़ था। मेज़ पर वही लकड़ी का बक्स रखा था
जो कब्रिस्तान में मुझे दिया गया था, लेकिन अब उस पर मेरी तस्वीर जली हुई हालत में चिपकी हुई थी। मेरे दिल की धड़कन फिर से तेज़ होने लगी और फिर एक कोने से एक हल्की सी सरसराहट सुनाई दी। मैंने चौंक कर उस तरफ देखा तो वही औरत, लेकिन अब उसका चेहरा मुकम्मल तौर पर वाज़ेह था, जैसे कोई रूह बगैर खाल के सामने आ गई हो। और उसने नरमी से कहा, डरो मत, सच तक पहुंचने के लिए तुम्हें सच देखना होगा। मैंने कांपती आवाज़ में पूछा, आखिर तुम कौन हो और मुझे यहाँ क्यों लाया गया? वो मुस्कुराई और उसकी मुस्कुराहट में एक ऐसा दर्द था जैसे सदियों पुराना हो, और वो बोली, मैं वो हूँ जिसे तुमने खुद बुलाया था। फिर उसने दीवार पर लटका एक आईना मेरी तरफ मोड़ा, और दोस्तों उस आईने में मैं था ही नहीं। जी हाँ, आईने में मेरी जगह वो औरत खड़ी थी, मेरी शक्ल में, मेरे कपड़ों में, मेरी आवाज़ के साथ। तभी मैं चिल्ला उठा, ये क्या है? ये सब क्या हो रहा है? उसने धीरे से जवाब दिया, तुमने वो खेल छेड़ा था जिसे तुम समझ ना सके। और फिर उसने मेज से एक फटी पुरानी डायरी निकाली। उस डायरी पर धुंधले अल्फाज में लिखा था, फरजाना बीबी की पुरानी गुनाहों की फहरिस्त। मैंने कहा, मेरा इससे क्या लेना देना? ये कौन है? उसने डायरी का पहला सफ़ा खोला और वहाँ मेरे घर का पता, मेरे वालिद का नाम और मेरी मरहूमा नानी का जिक्र था। ये सब कुछ देखकर अब मैं सुन्न हो गया, क्योंकि मेरी नानी का नाम सिर्फ हमारे घर वालों को मालूम था और वो भी अक्सर उसे राज ही रखते थे। और फिर वो औरत बोली, फरजाना बीबी तुम्हारी नानी, वो जिसने एक बार नादानस्तगी में एक औरत को जिन्नों की दुनिया से निकाल कर इंसानों की दुनिया में दाखिल कर दिया था, और वो औरत मैं हूँ। तुम्हारी नानी ने मेरी ज़िंदगी छीनी थी, मुझे इंसानों के बीच अकेला छोड़ दिया था। वो भूल गई कि हम किसी पर एहसान नहीं भूलते, और तुम उसकी नस्ल हो, लिहाजा तुमसे बदला लेना मेरा हक है। उसकी ये बात सुनकर मैं दीवार के साथ लग गया और मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। मैं चीखा, लेकिन मैंने क्या किया है? मैंने तो तुम्हारा नाम भी कभी नहीं सुना। वो बोली, बदला नस्लों पर लिया जाता है, वक्त पर नहीं। और फिर उसने हाथ बढ़ाया और मेरी पेशानी पर उंगली रखी। उस एक लम्हे में मेरे जहन में बचपन के वो तमाम ख्वाब ताज़ा हो गए जिन्हें मैं हमेशा भूलने की कोशिश करता रहा था, यानी कि वही औरत, वही धुआं, वही सफ़ेद आंखें। मैं बचपन से ही उसे ख्वाबों में देखता था, लेकिन आज वो ख्वाब हकीकत बन चुके थे। फिर एक अजीब बात हुई। उस कमरे की छत अचानक गायब होने लगी, जैसे किसी ने आसमान को नीचे से काट दिया हो। ऊपर सिर्फ अंधेरा था और उस अंधेरे से एक आवाज़ आई, फैसला वक्त करेगा या खून। यह आवाज़ सुनकर मैं होश हवास खो बैठा और मैं बेहोश हो गया। और फिर जब मेरी आंख खुली तो मैं नाज़माबाद के थाने के फर्श पर बैठा था और मेरे हाथ में वही पुरस्रार डायरी थी। मेरे होश में आने पर इंस्पेक्टर ने पूछा, नाम क्या है तुम्हारा? मैंने धीमी आवाज़ में जवाब दिया, मुनीब। इंस्पेक्टर ने वो डायरी मेरे हाथ से खींच ली और उसके सफ़े पलटे, मगर उसकी आंखें खुल गई, क्योंकि उस डायरी के हर सफ़े पर तहरीरें तो थी, लेकिन सब खून से लिखी हुई थी। उसने गुस्से से पूछा, ये सब क्या है? मैं कुछ ना बोल सका। फिर पीछे से थाने का एक कांस्टेबल आया, उसके हाथ में एक फ़ाइल थी। उसने वो फ़ाइल इंस्पेक्टर को दी और कहा, साहब, ये बंदा पिछले हफ्ते नाज़माबाद के उसी कब्रिस्तान के एक वाक़े में मुश्तबा पाया गया था। तब भी लोगों ने शिकायत की थी कि ये अकेला खड़ा खुद से बातें कर रहा था। इंस्पेक्टर ने मुझसे नज़रें हटाए बगैर कहा, तुम्हारा जहन ख़राब है या कोई आसेब तुम पर सवार है? मैं अब भी खामोश था, क्योंकि मुझे यकीन था कि मेरी ये बात इंस्पेक्टर कभी नहीं समझेगा। फिर पुलिस स्टेशन से निकलने के बाद मैं सीधा अपने नाना के पुराने घर गया, जो अब खाली पड़ा था। वही घर जहाँ बचपन में मैं नानी के साथ वक्त गुजारा करता था। वहाँ जाकर मैंने पुराने संदूक खोलने शुरू किए और एक लकड़ी के बक्से से वही तावीज़ निकला, जिस जैसा मैंने कब्रिस्तान में कब्र से निकलते हाथ पर देखा था। लेकिन इस बार वो तावीज़ खुला हुआ था। उसके अंदर पर्ची थी जिस पर सिर्फ एक जुमला लिखा था, ना बुलाया होता तो ना आया होता। और फिर अचानक मुझे याद आया कि जब मैं 15 साल का था, तब हमने एक बार स्कूल के तफरीही कैंप में रूहों को बुलाने वाला खेल खेला था। तब एक कागज़ पर लिखा था कि जिसे तुम सबसे ज़्यादा चाहते हो वही तुम्हारे पास आएगा। मैंने तब अपनी नानी का नाम लिखा था
اور اسی دن کے بعد میرے خواب بدلنے لگے تھے۔ اب مجھے سمجھ آیا کہ جو میں نے ایک کھیل سمجھا وہ حقیقت بن چکی تھی۔ میں نے نانی کو بلایا نہیں تھا، بلکہ میں نے اسے واپس بلا لیا تھا، دھوئے والی عورت کو۔ اب سوال یہ تھا کہ اس کا بدلہ مکمل ہو چکا تھا یا نہیں۔ میرے ذہن میں ایک خیال آیا۔ میں نے اس ڈائری کا آخری صفحہ کھولا۔ وہاں پر لکھا تھا، تم نے میری کہانی سن لی، لیکن اب تمہاری باری ہے۔ تمہیں وہی بننا ہے جو میں بنی تھی، یعنی کہ سایہ۔ ابھی میں یہ پڑھ ہی رہا تھا کہ میرے کمرے کی لائٹ بجھ گئی، کھڑکی سے ٹھنڈی ہوا اندر آئی اور ساتھ وہی دھواں، وہی بدبو۔ میں نے آئینے میں دیکھا اور دوستو، میرے چہرے پر وہی جلی ہوئی سی لکیر تھی جو اس عورت کے چہرے پر تھی، اور میرے ہاتھوں کی انگلیاں نیلی ہو رہی تھی۔ اور پھر میں نے وہی آواز سنی، بالکل نرم نرم، دھیمی، لیکن اندر گونجتی ہوئی، اب تم دوسرے کو بلاؤ گے، اب تمہاری باری ہے سایہ بننے کی۔ دوستو، اس دن کے بعد آج تک میں عام زندگی جیسا نظر آتا ہوں، لیکن میرے اندر سے کچھ ٹوٹ چکا ہے۔ میں ہنستا ہوں، باتیں کرتا ہوں، کام پر جاتا ہوں، لیکن روز رات کو میرے بستر کے نیچے سے ایک آواز آتی ہے، آج کس کو بلائیں؟ اور اب میں اپنے جیسے کسی اور کو تلاش کر رہا ہوں، جو نادانی میں کسی کھیل میں یقین رکھتا ہو، جو سوچتا ہو کہ کوئی روحانی کہانی صرف کہانی ہے، کیونکہ ایک بار جو دھوئیں والی عورت کی آنکھوں میں دیکھ لے وہ پھر کبھی خود میں واپس نہیں آتا۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی 2 ہارر سٹوریز۔ ان دونوں میں سے آپ کو سب سے زیادہ خوفناک سٹوری کون سی لگی؟ کمنٹ والی سیکشن میں لازمی بتائیں، اور ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں ایک نئی آنے والی ہارر سٹوری میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔